सहाबा ना वो जगह ढूंढते थे, तलाश करते थे। जनाब अनस बिन मालिक फरमाते बद्दू आया इराबी, उसने आके पूछा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत कब आएगी? करीम फरमाने लगे तो अपनी तैयारी बता। हुजूर कोई नफली रोजे तो ज्यादा नहीं रख सका, कोई नफली सदका खैरात तो नहीं, लेकिन अल्लाह रसूल से मोहब्बत खालिस करता हूँ। तो हुजूर ने मोहब्बत का बयान किया, फरमाया सुन फिर तू उसी के साथ होगा जिससे मोहब्बत कर। हजरत अनस बिन मालिक फरमाते 3 दफा जिंदगी में खुशी हुई, ना उससे पहले इतनी कभी हुई ना उसके बाद। एक जिस दिन कलमा पढ़ा, एक जिस दिन हुजूर मदीने आए, और एक जिस दिन करीम ने ये फरमाया कि जो जिससे मोहब्बत करता है उसी के साथ हुआ। फरमाया हद हो गई। फरमाते वो इराबी तो चला गया तो मैंने मौका गनीमत जाना, मैंने फौरन अर्ज कर दिया या रसूल अल्लाह मैं अल्लाह से भी मोहब्बत करता हूँ, अल्लाह के रसूल से भी करता हूँ, अबू बकर सिद्दीक से भी करता हूँ, उमर फारूक से भी करता हूँ, मेरे लिए हुक्म क्या है? हुजूर फरमाने लगे वही हुक्म है जो उसको बताया था, जो जिससे मोहब्बत करता है उसी के साथ होगा। मेरे अजीज आपका अंदाज, मैं छोटा आदमी हूँ, मुझसे नाराज ना होना। हमारी मोहब्बतें ना बड़ी बड़ी वक्ती किस्म की है। अमीरों से मोहब्बत बड़ी जल्दी होती है। अमीर अगर बेचारा कहीं मकरूज हो गया है, जवाल पजीर हो गया है, नीचे उतर आया है, कहाँ गई वो मोहब्बत? आपको किस चीज से मोहब्बत थी? अगर तो उसकी जात से मोहब्बत थी तो वो तो आज भी मौजूद। अगर आपको उसके पैसों से मोहब्बत थी तो वो पैसे खत्म हो गए तो गया काम से। मैंने अपनी जिंदगी में ऐसे लोग देखे कि वो एक जमात के कारकुन थे, एक आस्ताने के खादिम थे, बड़ा वक्त गुजारा, फिर बेचारों पर हालात कुछ और आए। फिर किसी ने जाके पूछा पीर साहब से कि बिल्ला वो आपका मुरीद, तो कहने लगे वो वहाँ उलझ गया है, पर वो उसका जाती मामला है। तो जब तक आपके घर झाड़ू देता था तब जाती मामला नहीं था। वो मेरी आंख को यहाँ संगे मलामत की चुभन, कौन पहुंचा है मेरे दर्द की गहराई तक, दौरे शोहरत में तो यारों ने किया याद बहुत, पर साथ आया ना कोई कूचे रुसवाई तक। इसका पंजाबी तर्जुमा मियाँ साहब ने यूं किया है कि सारी उम्र ही आटा बुद्ध है, लखां कीते नी पेड़े, आ वक्त आया कि मोहम्मद बख्शा कोई नहीं हो बैठा नेड़े। निकल गए सारे पास, क्योंकि मोहब्बत का रंग और था। वो बड़ी बड़ी सियानी मोहब्बत थी, वो जब तक इक़्तिदार था मोहब्बत थी। मोहब्बत मोहब्बत होती नहीं खड़े होते लोग गरीब के साथ मोहब्बत करते, जितना मर्जी बासलाइए तो फरमा पड़ता, नहीं खड़े होते उस आदमी के साथ जो मसाइल में घिरा हुआ, नहीं मोहब्बत करते उन लोगों के साथ जो लोग कच्ची बस्तियों के मकीन हैं, जो दूर दराज छुपे हुए इलाकों में रहते हैं, मिजाज नहीं बनता। चमकती दमकती लाइटों के बीच आती मोहब्बतें हमें दिखाई देती हैं। हज़रत जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, बुखारी मुस्लिम दोनों में मौजूद है, फरमाए वालिद इंतकाल कर गए, बहनों का बोझ था, कर्ज उरूज पे था, रिश्तेदारों दोस्तों भाइयों सब से कह लिया था, कोई करीब नहीं आया, मैं सीधा दरवाजा रसूल, सुनो ना। वो भाई एक टेलीफोन नहीं करते किबला हजरत साहब माशा चौधरी साहब सेठ साहब, एक फोन सिफारिश का करना मुश्किल होता है। फरमाते मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम उस यहूदी तक मेरे साथ गए, मैं बेचारा मजबूर हो गया, दे देगा तेरे पैसे। एक मकरूस के साथ आपका प्यार, मसाइल में पूरी तरह घिरे हुए शख्स के साथ मोहब्बत। आपने मुझसे नाराज नहीं होना, गलत फहमियों का शिकार ना हो जाना जिंदगी में कि सारे मुझसे लालची करते हैं। भला आप क्या हैं, भला मैं क्या हूं, क्या दे सकते हैं हम किसी को? ये इस गलत फहमी और खुश फहमी से बाहर आ जाएं, खुदा का शुक्र अदा करें कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ लोगों की उम्मीदें हमारे साथ वाबस्ता की। लेकिन हर वक्त किसी खुश फहमी में उलझे रहना कि फलां को भी काम पड़ा तो मुझे फोन कर लिया, शुक्र कर तुझे फोन कर लिया, अल्लाह का शुक्र कर, उसका ख्याल था।
میرے نبی پاک علیہ السلام نے تو فرمایا مشکل پڑ جائے نا تو کسی خوبصورت چہرے والے آدمی سے بات کرنا ہے، خوبصورت چہرے والے لوگوں سے اپنی حاجتیں طلب کرو۔ حضرت جابر ابن عبداللہ فرماتے ان غربتوں میں بھی مجھے محبت نصیب ہوئی محبوب کی۔ یہودی سے کہا پیسے مل جائیں گے تو انتظار کر کہنے لگا میں نہیں کر سکتا، مجھے فوراً چاہیے۔ یہودی تھا نا، نبی پاک علیہ السلام نے ڈیوٹی نہیں لگائی۔ اچھا میں اکثر غور کرتا ہوں اس حدیث پر تو میں کہتا ہوں اکثر سرکار ڈیوٹی لگاتے تھے، حضرت عثمان غنی کی لگا دے، چٹکیوں میں مسئلہ حل ہو جاتا۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف کی لگا دے، چٹکیوں میں مسئلہ حل ہو جاتا۔ اور اگر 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 حضور کہہ دیتے جناب صدیق اکبر یا مولا علی شیر مجاز رنگ کیا ہوتا آپ بتا سکتا ہے؟ لیکن آپ نے جس سے محبت کی ہے، جس نے آپ کی غلامی کا دم بھرا ہے، وہ جس طرح آپ کو دکھ سنا کے مطمئن ہو سکتا ہے وہ شاید کہیں اور نہ جانا چاہتا۔ میرے کریم نے کہا جابر تو فکر کر، اگر وہ نہیں مانا تو تیرے پاس جتنی کھجوریں بعد میں پک گئی ہیں نا وہ ساری ایک جگہ جمع کر، اور جب جمع ہو جائیں تو پھر مجھے بلا۔ اس کو کہتے ہیں لاجپال منشور، اس کو کہتے ہیں لاج، ہاں فور نہیں جو صاحب گاڑی بھگا کے نکل گئے۔ پہلے وہ کہتے تھے کہ میرا بڑا پیارا ہے، آپ کہتے ہیں اس کا ذاتی معاملہ، میرا لینا دینا کچھ نہیں۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا جب کھجوروں کا ڈھیر لگ جائے تو مجھے بلا لینا۔ جناب جابر ابن عبداللہ کہتے ہیں میں نے پیغام دیا یا رسول اللہ کھجوریں پک گئی پر بڑی تھوڑی ہیں، قرض ادا نہیں ہوگا۔ کہتے ہیں حضور تشریف لائے، میں نے سنا ہے وہ بن سنور کر میری عیادت کو آ رہے ہیں۔ کہتے کریم تشریف لائے، منظر بڑا انوکھا تھا، حضور میرے باغ میں آئے، چل کے آئے، گویا کما پیاسے تک آیا۔ فرمایا ایک چکر حضور نے لگایا باغ کا، فرمایا بلا جس کا تو نے قرض دینا ہے تولتا جا اور دیتا جا۔ جناب جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کھجوریں ساری دے بھی دی، قرضے اتر بھی گئے، پہلے سے زیادہ بچ بھی گئی۔ میں صورتحال عرض کرنے حاضر ہوا، میں نے کہا حضور وہاں تو موج لگ گئی ہے، وہ تو مجھے سمجھ نہیں آتی، پہلے زیادہ تھی کیا زیادہ ہیں؟ یہ بھی ذرا نسخے دیکھو میرے رسول کریم کے۔ حضور فرمانے لگے یہ بات عمر فاروق کو بتاؤ۔ حضرت عمر کو بتائی تو جناب عمر کہنے لگے آپ کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں، جب حضور چلے تھے نا میں اسی وقت سمجھ گیا تھا جابر ابن عبداللہ کے بارے میں آنے ہو۔ اپنی زندگی کے اندر ان لوگوں سے آپ کا لہجہ جب تک محبت والا نہیں ہے